बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आर्या अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। एक तस्वीर ने सबकी हवा निकाल के रख दी, सबकी हवा इस तरह से टाइट कर दी कि एक के बाद एक बंदा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ऐसे छोड़ के जा रहा है जैसे कि सबने जो है दिन में जिन भूत देख लिए हैं और पीटीआई के अंदर जो है कुछ चुड़ैले जिन भूत रहते हैं कि अगर वहाँ पर रहेंगे तो उनको जो है उनकी जान को ख़तरा है। 2 बार की हुकूमतें गिराने वाले जी एक बार फिर से पावर में आ चुके हैं। क्या जनरल आसिम मुनीर भी जनरल कमर जावेद बाजवा के नक्शे कदम पर जो है चलने को तैयार है? पीटीआई की विकेट असल में किसके कहने पे गिराई जा रही है? कि बच्चा अगवा करने का मामला क्या है, बच्चे को उठाने का मामला क्या है, क्यों जो है वो फैमिलीज़ के साथ ऐसा सलूक किया जा रहा है, और तस्वीर की क्या कहानी आज की वीडियो में हम जो है खुलासा करेंगे। पाकिस्तान जी इस वक्त बहुत ही बुरा सियासी बहरान जो है उसको फेस कर रहा है, उसका शिकार है, और उससे निकलने के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है, डायलॉग। मैं पहले दिन से बोल रही हूँ टेबल टॉक करें जी, बैठें बात करें, डायलॉग करें, लेकिन कोई मेरी बात मानने के लिए तैयार नहीं है। सब ने जो है ऐसे बंदूकें तानी हुई हैं, ऐसे कलाशनकोफे तानी हुई हैं, ऐसी गेमें खेलने में लगे हुए हैं जैसे कि सामने वाला बंदा जो है वो किसी दुश्मन मुल्क का है और पाकिस्तान से तो उसका कोई लेना देना ही नहीं है। ये एक तस्वीर जो है, तस्वीर आज बड़ी इंपॉर्टेंट तस्वीर थी, उसने तमाम सियासतदानों के चेहरों पर ज़बरदस्त थप्पड़ जो है, जन्नाटेदार थप्पड़ जो है वो रसीद किया कि भाई उठ जाओ, अभी भी देर नहीं हुई है। ये एक ऐसी तस्वीर है जिसको देखकर आज सुबह से मुझे बड़ी हंसी आ रही है, बहुत मुझे हंसी आ रही है। और मेरे दोस्त कह रहे हैं कि यार हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं उनके पास तो अकल नाम की चीज़ ही नहीं है। फिर मैं कहती हूँ हाँ जी बिल्कुल अकल नहीं है, इसलिए तो मुल्क का जो है वो बेड़ा गर्क हुआ हुआ है। लेकिन यहाँ पर पॉलिटिशियन जो है, पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं, वो तो एक दूसरे को ख़त्म करने की राह पर हैं। आज एक बड़ी इंपॉर्टेंट तस्वीर सुबह से गर्दिश कर रही है जहाँ पर सारे बैठे हुए हैं और आराम से बैठे हुए, रिलैक्स हैं और बड़े मज़े से बैठे हुए, लेकिन हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो तो एक दूसरे का सफ़े हस्ती से मिटाने में लगी हुई हैं। हामिद मीर का कह रहा था कि जी ये जो तस्वीर है इसमें सियासतदानों के लिए एक सबक है, ये कि 2018 के प्रोजेक्ट इमरान खान का मास्टरमाइंड जनरल बाजवा थे। इस प्रोजेक्ट का नतीजा 9 मई 2023 को सामने आया और इस प्रोजेक्ट की इमारत को ज़मीन बोस करने वाले जनरल आसिम मुनीर ने आज जो है बाजवा को अपने साथ बिठा लिया, लेकिन इमरान खान और शहबाज शरीफ आज भी एक साथ बैठने को तैयार नहीं है। भाई ये बड़ी जन्नाटेदार थप्पड़ मारा गया। हामिद मीर साहब ने जो बात की है बिल्कुल सही की है। मेरा तो खैर कभी भी उनसे जो है मैं उनकी बात को एग्री नहीं करती, लेकिन हमेशा इख्तलाफ ही करती हूँ उनकी बात से। लेकिन आज जो उन्होंने बात की है बहुत बड़ी बात कर दी है, उन्होंने बहुत बड़ी बात कर दी है। उन्होंने इतनी बड़ी बात कर दी है कि मतलब कुछ खुदा का खौफ कर तुम लोग भी बैठ जाओ। लोग जो है वो साथ बैठते हैं, खाते हैं, पीते हैं, और एक तुम दोनों जो पकड़ के एक दूसरे को जो है वो तबाह करने में लगे हुए इस वक्त। यहाँ तो ये हाल है कि जी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं इस वक्त एक दूसरे को सफाई हस्ती से मिटाने की कोशिशों में लगी हुई। एक के बाद एक लीडर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसे छोड़ रहा है जैसे कि वो कहते हैं अम्मी बहू, उसको देखने के बाद कि जी बस बहू देख ली है और अब किसी सूरत जो है इस पार्टी में नहीं रहेंगे। मलिका बुखारी ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ दिया। मुसरत चीमा और जमशेद चीमा का जी पीटीआई और सियासत छोड़ने का फैसला। कितनी अजीब सी बात है कि जो भी जेल जाता है उसके बाद बाहर निकलता है, उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जी वो कहते हैं जी सियासत भी छोड़ दी, पार्टी भी छोड़ दी। बड़ी अजीब सी बात है। अगर इसको हम गौर से देखें तो हम सबको पता है कि ये अल्फाज जो हैं वो एकदम जेल से बाहर आने के बाद किन शराइत पर जो है वो कहलवाए जा रहे हैं। मलिका बुखारी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ दिया, फिर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जी 9 मई के वाक़यात की मजम्मत करती हूँ। बिल्कुल जी, पूरा पाकिस्तान मजम्मत करता है, हम भी मजम्मत करते हैं। उन्होंने कहा कि जी मैं मुस्ताफ़ी होती हूँ और बहैसियत वकील पाकिस्तान में मैं अहम किरदार अदा करूँगी, अपनी फैमिली के साथ जो है वो मैं वक्त गुजारना चाहती हूँ। यही जो है मुसरत चीमा और उनके शौहर ने भी कहानी सुनाई। लेकिन अगर मैं बात करूँ तो गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान साहब ने एक जो उन्होंने जिक्र किया था कि एक खातून रहनुमा है, उनका 13 साला बेटा, उसको उठाने की धमकी दे दी गई थी। शीरी मज़ारी की बेटी की एक वीडियो दिखाई गई थी। अब वो सच नहीं डेफिनेटली बता रहे, एक वीडियो थी और उस वीडियो में कुछ ऐसा था जो उसको जुल्म सितम और जुल्म जबर किया गया। आपको पता है कि उनके हस्बैंड भी 6 महीने पहले जो है वो वफ़ात पा गए हैं। तो आप बच्चों को डरा रहे हैं, बच्चों
کے حوالے سے جو ہے والدین کو ڈرا رہے ہیں, ان کو پارٹی چھوڑنے پر مجبور کر رہے ہیں. کل جی عمران خان صاحب نے جو ہے وہ ذکر کیا تھا کہ ایک ہماری پارٹی رہنما ہے, ان کے 13 سالہ بیٹے کو اٹھانے کی دھمکی دی گئی تھی. آج آپ نے دیکھیں گے جی ملیحہ بخاری نے پریس کانفرنس کی ہے اور اپنے 13 سال کے بیٹے کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ بیٹا اور اہل خانہ زیادہ اہم ہیں. بار بار وہ اپنے بیٹے کے حوالے سے بات کر رہی تھی, جس پر سینئر صحافی وسیم بادامی صاحب نے جو ہے وہ بڑا رد عمل دیا ہے. تھوڑا سا میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جی 13 سال کا بیٹا ہے ملیحہ بخاری کا, جس کو اٹھانے کی دھمکیاں دی گئی ہیں. کل عمران خان صاحب نے ذکر کیا تھا کہ ہماری پارٹی رہنما ہے, ہمارے کارکنان پہ, ہمارے پارٹی لیڈرز پہ اس قدر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے, ان کو توڑا جا رہا ہے, وہ بیمار ہیں, ان کو گھسیٹا جا رہا ہے, ایک عدالت سے دوسری عدالت, ایک جیل سے دوسری عدالت, بچیوں کے سامنے ان کو گھسیٹا جا رہا ہے, ان کے بچوں کو مارنے کی دھمکی دی جا رہی ہے, ان کے بچوں کو, بیٹیوں کو اٹھانے کی دھمکی دی جا رہی ہے, ان کی فیملی کو جو ہے وہ پریشان کیا جا رہا ہے. تو سینئر صحافی جی وسیم بادامی نے جو ہے دھمکیوں کے حوالے سے سوالات آج اٹھائے ہیں. وسیم بادامی نے کہا جی گزشتہ روز عمران خان نے اپنا جو ویڈیو پیغام جاری کیا تھا اس میں انہوں نے الزام عائد کیا تھا کہ ایک خاتون رہنما کو اس کا 13 سال کا بیٹا جو ہے اس کو اٹھانے کی دھمکی دی جا رہی ہے, اس کے اہل خانہ اور رشتہ داروں کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں. جیسے ہی آج جو ہے وہ ملیحہ بخاری پریس کانفرنس کرتی ہیں, وہ اپنے 13 سال کے بیٹے کا ذکر کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ جی بیٹا اور اہل خانہ میرے زیادہ اہم ہے. وسیم بادامی نے سوال اٹھایا کہ کہیں عمران خان ملیحہ بخاری کا ذکر تو نہیں کر رہے تھے کل. واضح رہے کہ جی انہوں نے پی ٹی آئی چھوڑ دی ہے آج, اور انہوں نے کہا ہے کہ جی میں اب یہ چھوڑتی ہوں اور میں اب اپنے دوسرے کریئر پہ توجہ دوں گی, میں نے اب پولیٹکس میں کام ہی نہیں کرنا. تو یہ کہانی جو ہے وسیم بادامی صاحب نے آج اٹھائی ہے. بڑا شکریہ ان کا کہ انہوں نے کہانی اٹھائی ہے, یہ سوال اٹھایا ہے. ہم تو بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ جی بڑی عجیب سی بات ہے. مسرت چیمہ, جمشید چیمہ, ان کے شوہر جمشید چیمہ صاحب کی جانب سے بھی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو خیر بات کہا گیا ہے. جب صبح ان کو جیل سے رہا کیا گیا تھا تبھی ہمیں سمجھ آ گئی تھی کہ جی اب پریس کانفرنس ہوگی, اس کے بعد جو ہے وہ کہہ دیا جائے گا کہ جی ہم جو ہے پارٹی بھی چھوڑ رہے ہیں, عہدے بھی چھوڑ رہے ہیں, ہم جا رہے ہیں, ہم بس کنارہ کش کر رہے ہیں, ہم جنگلوں میں جا رہے ہیں. تو جتنے بھی پارٹی کے کارکنان جو ہیں اس وقت جیل میں ہیں, ان کی تو خیر بات چھوڑے, کو 13-14 ہزار کے قریب وہاں پر ہے, ان پہ ظلم و ستم کیا جا رہا ہے, گرمی میں بہت برا حال کیا ہوا ہے. اور دوسری بات ہے کہ جو پارٹی کے کرتا دھرتا ہے وہ ایک ہی لائن بولتے ہیں, یعنی کہ اسکرپٹ بھی چینج نہیں کیا جاتا, ایک ہی 2 لائنز ہیں, اس کو بولا جاتا ہے اور آ کے کہانی سنائی جاتی ہے. لیکن مسرت جمشید چیمہ نے بڑی عجیب سی بات کی آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے. انہوں نے کہا کہ جی میرا بیٹا اور میرے شوہر, میرے بچے, میرے شوہر بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو بڑی سمجھنے کی بات ہے, مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آئی کہ سیاست چھوڑنے کا تعلق فیملی امپورٹنٹ ہونے سے کیا ہے. مطلب آپ سمجھ رہے ہیں نا کہ کل عمران خان نے جو کہانی سنائی تھی وہ کہانی آج ثابت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ لوگوں کے بچوں کو اغوا کرنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں, لوگوں کی فیملیز کو جو ہے وہ مارنے پیٹنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. اتنا پریشان کر دیا گیا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمیں تو اپنی جانوں کی فکر پڑ گئی ہے, یعنی کہ سب کچھ چھوڑ کر اب جان بچانے کی جو ہے وہ فکر کی جا رہی ہے. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ ہم تو صرف یہی کہیں گے کہ الزام تراشیوں سے باز آئیں. یہ جو تصویر لگائی ہوئی ہے میں نے اپنے تھمبنیل پر, اس تصویر سے کچھ سیکھیں, فوجی قیادت سے کچھ سیکھ لیں جو ہر وقت اتحاد کی علامت بنے ہوتے ہیں. خود تو وہ ایک ساتھ ہیں, آپ لوگ کچھ شرم کر لیں. آپ لوگ پکڑ کے جو ہے وہ پارٹی ختم کر رہے ہیں, آپ کو لگ رہا ہے کہ آج آپ یہ پارٹی ختم کر رہے ہیں یا کوئی بھی پارٹی ختم کر رہے ہیں, کل کو جب بھی کوئی اقتدار میں آئے گا وہ آپ کی عزت کرے گا. یعنی کہ آپ کسی کی پارٹی ختم کر سکتے ہیں, کسی کو ڈرا دھمکا کے جو ہے یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ یہ چھوڑ دیں, فلاں پارٹی چھوڑ دیں, ڈھینگ پارٹی چھوڑ دیں, جیلوں میں بند کر سکتے ہیں, بھوکا پیاسا رکھ سکتے ہیں, لیکن کسی کے دل سے آپ کسی کو کیسے نکال سکتے ہیں. ہر انسان کو پتہ ہے کہ اگر کسی کے دل میں چاہے وہ ایز اے لیڈر کسی کو پسند کرتا ہو, کسی سے محبت ہو, عشق ہو, کیسے نکال سکتے ہیں یار. دل سے کوئی نہیں نکلتا, تھوڑی دیر کے لیے پرابلمز ہوتی ہیں لیکن دل سے نکالنا کسی کو بھی آسان نہیں ہوتا. پاکستان کا اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم آمین.